अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है। उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मैं हूं आपका होस्ट ताहिर अहमद दानिश भट्टी। मैं अपने चैनल पर एक नए सेगमेंट का आगाज़ कर रहा हूं, तो वो है एक कहानी का सेगमेंट। यानी कि आपको मैं कोई ना कोई ऐसी कहानी सुनाऊंगा कि वो हमारे माशरे की अक्कासी करेगी और उसमें कोई ना कोई अखलाकी सबक भी होगा। तो चलते हैं आज की कहानी की तरफ। एक दफ़ा का जिक्र है कि किसी गांव में एक चोर रहता था। वो चोर बहुत मशहूर चोर था और उसने अवामुल नास को बहुत तंग किया हुआ था। वो ना आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे दिन गुजरते गए तो वो बूढ़ा होता गया। जब बूढ़ा हो गया तो उसने कहा कि अब ये जो फन है चोरी, चोर ना इसको फन समझते हैं, चोरी को भी एक फन समझते हैं और जितने भी बुरे लोग हैं वो अपनी बुराई को फन समझ के करते हैं। तो उसने सोचा कि मैं ये अपना फन अपने बेटे को सिखाता हूँ तो वो भी चोर बन जाएगा। सारी जिंदगी मैं लोगों को लूट लूट कर अपने बच्चों को पालता रहा हूँ तो उसके भी रोजी रोटी का उसकी भी रोजी रोटी का कुछ सामान हो जाएगा। तो जनाब उसने अपने बेटे को कहा कि आज मैं तुम्हें चोरी सिखाने जाऊंगा, तो तुम तैयार रहना। उसका बेटा तैयार हो गया। रात जब हुई तो रात के 1 या 2 बजे थे। पिछला पहर था रात का। जिस वक्त चोर चोरियां करने जाते हैं वही वक्त था। तो उसने अपने बेटे को बताया, एक जगह पे ले गया और बताया। उसको इशारा कर कहता है, वो जो मकान नज़र आ रहा है ना, जहाँ रोशनी नज़र आ रही है, उस मकान को मैंने 99 बार लूटा है। पूरे 99 बार, एक बार भी नहीं, 2 बार भी नहीं, 3 बार भी नहीं, 4 बार भी नहीं, पूरे 99 बार। अब सभी बार मैं उसको लूटने जा रहा हूँ। तो कोई मसला नहीं है, इसलिए कि वो घर वाले जब भी मैं गया हूँ तो कोई मजामत नहीं करते, क्योंकि वो हमेशा सोए रहते हैं। तो मैं आराम से लूट कर घर ले आता हूँ। तो उसका बेटा जो है वो आगे जाने से उसने इनकार कर दिया। उसने कहा कि अब्बा जान वापस चलें। चोर ने कहा, लो क्या हो गया, अभी तो तुम अच्छे भले थे, तुम्हें क्या हो गया है, क्या मसला बन गया है। उसने कहा, अब्बा जी बस आप वापस चलें। उसने कहा, बताओ तो सही मसला क्या हुआ है। वो कहता है, अब्बा जी आप देख लें कि आपने इस घर को 99 बार लूटा है तो फिर भी उनके घर का दिया जल रहा है, लेकिन आप 99 बार लूट के अपने घर लेके गए हैं उनका माल, लेकिन हमारे घर का तो दिया बुझ रहा है, बुझ गया है, जलता ही नहीं। हम आए दिन मजबूर रहते हैं, हमें खाने पीने की चीज़ें मुयसर नहीं रहती, हमें अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए बड़ी दिक्कत होती है। तो आप देख लें कि उनका दिया तो फिर भी जल रहा है, क्योंकि उनका ईमान खुदा पे है और आपका ईमान अपने हाथ में है। आप समझते हैं कि आप चोरी करेंगे तो आप ज़्यादा अमीर हो जाएंगे, आप किसी से कोई चीज़ छीन लेंगे तो आप अमीर हो जाएंगे, या आपके बच्चों का पेट पल जाएगा, या आप ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी कर लेंगे। लेकिन देखें कि रोज़ी तो खुदा के हाथ में है। खुदा जिसने पैदा किया उसने रोज़ी तो देनी है, वो तो रोज़ी देगा। तो हम चोरी क्यों करें, हमें चोरी नहीं करनी चाहिए। अब्बा जी मैं तो कहता हूँ कि आप भी चोरी से तौबा कर लें। मैं तो ये काम नहीं करने वाला, इस वजह से कि कल को ये ना हो कि मैं भी अपने बच्चे को भूखा नंगा रह कर चोरी सिखा रहा हूँ। लेकिन इसमें कोई फ़ायदा नहीं, इससे खुदा भी नाराज़ होता है और माशरे में भी इंसान की इज़्ज़त नहीं होती। तो मैं तो इससे बेहतर है कि कोई हुनर सीख लूँ। मैं जा रहा हूँ अब्बा जी। तो जब बेटे की बात सुनता है चोर, तो उसको भी अल्लाह ताला हिदायत दे देता है और वो चोरी से तौबा कर लेता है।
اور اللہ تعالیٰ سے جو بھی سچے دل سے توبہ کرتا ہے، توبہ تو نصوح کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو یقیناً معاف کر دیتا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ جو چیز بھی ہماری قسمت میں ہوتی ہے وہ ہمیں ملنی ہوتی ہے۔ جو چیز بھی ہماری قسمت میں ہوتی ہے، جو لقمہ ہماری قسمت کا ہے وہ کوئی چھین نہیں سکتا۔ جو لقمہ ہماری قسمت کا ہے وہ کوئی کھا نہیں سکتا، کوئی اڑا نہیں سکتا۔ اب جو چور، ڈکیت یا کوئی بھی ایسے لوگ جو لوگوں کو دغا دیتے ہیں یا ان کا مال غصب کرتے ہیں، تو ان لوگوں کو یہ نہیں معلوم کہ بعض اوقات جب ہم کہیں جا رہے ہوتے ہیں تو کہیں سے کوئی دعوت نامہ آ جاتا ہے، تو ہم چلے جاتے ہیں ادھر، کھانے کھاتے ہیں، طرح طرح کے کھانے مل جاتے ہیں۔ بعض اوقات کہیں جا رہے ہوتے ہیں، ہمیں خواب و خیال، وہم و گمان بھی نہیں ہوتا، تو کہیں سے کوئی لنگر وغیرہ ہو رہا ہوتا ہے، ادھر سے کوئی اہتمام ہو رہا ہوتا ہے تو ہمیں بھی کھانے کو مل جاتا ہے۔ میرے ساتھ تو کبھی اکثر اس طریقے سے ہوتا ہے کہ کبھی سفر کر رہے ہوتے ہیں تو کوئی لوگ جو ہے وہ خود آ کے ہاتھ سے روک کے سواری پر، جس پر سفر بھی کر رہے ہوں، روک کے تو وہ کہتے ہیں کہ اپنا حصہ لے لیں، تو میں لے لیتا ہوں کیونکہ وہ میری قسمت کا ہوتا ہے، اس میں برا بنانے کی کیا بات ہے، تو میں لے لیتا ہوں۔ تو یہی کہانی جو ہے میں نے ایک دفعہ اپنے اسکول کے بچوں، اپنے اسٹوڈنٹس کو سنائی، تو ان لوگوں کو ابھی میں بتا ہی رہا تھا تو باہر کچھ لوگ آ گئے، انہوں نے نا دیگیں اتاری اور اتار کے، اور انہوں نے کہا کہ ہم بچوں کو یہ بانٹیں گے، جو چیز بھی تھی ان کے ساتھ نیاز تھی یا جو بھی تھی، انہوں نے چاول وغیرہ یا کوئی چیز بھی تھی جو بھی، انہوں نے کہا کہ بچوں کو اگر آپ اجازت دیں تو یہ کھا لیں، تو اجازت دے دی بچوں کو، اور جب وہ کھا چکے تو میں نے وہیں سے بات شروع کی اور بچوں کو بتایا، میں نے کہا یہ وہ رزق ہے جو تلاش کر کے آپ تک آیا ہے، آپ کو چوری اور ڈکیٹی کرنے کی کیا ضرورت ہے، آپ کو اچھا انسان بننا ہے، برا انسان نہیں بننا، کیونکہ اگر آپ برے انسان بنیں گے، آپ لوگوں کا مال غصب کریں گے، تو اللہ کی نظر میں آپ چور، ڈکیٹ اور لوگوں کا مال غصب کرنے والے ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائے گا، عاقبت خراب ہو جائے گی۔ تو ہم کو کیا چاہیے کہ جس طرح ہمارا رزق ہمیں ڈھونڈ کے ہم تک پہنچتا ہے، ہم بھی ایمانداری سے اپنا کام کریں اور کسی کا مال نہ کھائیں، کسی کو تنگ نہ کریں، کسی کے مال پر ناجائز قبضہ نہ کریں، اور چوری چکاری تو بہت بری چیز ہے، معاشرے میں چور کی کوئی عزت نہیں ہوتی۔ تو آج کا میرا جو اخلاقی سبق ہے وہ یہی ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ پر بھروسہ کر کے محنت سے کام کریں، ٹھیک ہے، اللہ سے مانگیں، اللہ کی عبادت کریں، حلال رزق خود بھی کھائیں اور اپنے بچوں کو بھی کھلائیں۔ تو آپ کو اگر میری ویڈیو پسند آئے تو میری ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے میری ویڈیو دیکھی۔ تو نیکسٹ ٹائم آتا ہوں کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ مہربانی، اللہ حافظ۔